अस्सलाम वालेकुम कैंसेरियन दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आपका पिछला वीक कैसा गुजरा? ज़ाहिर है आपसे बेहतर तो कोई भी नहीं जानता। हम किसी हद तक एक जनरल साइन जो आपका है उसके बारे में थोड़ा सा इंडिकेशन, थोड़ी सी राय आपको दे देते हैं। मसाइल हैं तो उसको भी बता देते हैं, आसानी है तो उसकी भी इंडिकेशन दे देते हैं। तो यूँ एक गाइडेंस ही होती है आपकी ज़िंदगी में, और ये मेरा अब से नहीं है, 22-25 साल से कर रहा हूँ। 8 साल अखबार जहाँ में भी लिखा, और उसकी वजह से लाखों लोग जो हैं जो पहले से एडिक्शन में थे इसको रोज़ पढ़ने के, वो मज़ीद फ़ैन होते चले गए और उनको ख्वाहिश थी। तो रिसेंटली चूँकि ये सिलसिला शुरू किया था, अभी बहुत सी फरमाइशें, बहुत से आ रहा है आपका राय हमें, मैं उसका एहतराम कर रहा हूँ। पहले हमने मंथली किया, फिर वीकली किया, बल्कि अभी कुछ लोग ऐसे लिख रहे हैं कि जी कुछ ऐसा सिस्टम करें कि आपका हॉरोस्कोप हमें रोज़ के रोज़ मिले। भाई ये बहुत मुश्किल काम होता है, 12 साइन डेली करना, वेरी टफ जॉब, ये आसान नहीं होता। बहरहाल हम कोशिश करेंगे कि वीकली कम अज़ कम जारी रखें, और इसी सिलसिले का ये चौथा हफ्ता है आपके सामने। जनाब कैंसर, अपना साइन सुनने से पहले फिर मेरी रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और इसको लाइक भी कीजिएगा। जनाब आपका थर्ड हाउस इस वक्त बहुत स्ट्रांग बनता हुआ दिखाई देता है, और उसी के साथ साथ फोर्थ हाउस इसलिए स्ट्रांग होता हुआ दिखाई देता है कि यहाँ मार्स भी है, यहाँ सन भी है, इसके अपोजिट राहु भी है, और ख्वाहिशात के खाने में मुश्तरी यानी वो एक सितारा जिसे खुदा की रहमत कहते हैं वो मौजूद है। अच्छा, वो जब मौजूद होता है तो यहाँ यूँ दिखाई देता है कि बहुत से कामों में आसानियाँ होने जा रही हैं, क्योंकि वीनस जो है वो आपकी रिलैक्स कंफर्टेबल स्टेट ऑफ माइंड का जो सितारा है। वीनस खुश जायका खाने वालों का दोस्त है, मज़े मज़े लेके ज़िंदगी गुजारने वालों का दोस्त है, उनके लिए आसानियाँ करने वाला दोस्त है वीनस। ये आपके सेकंड हाउस में है, इसी से मुतल्लिक ये आपके लिए आसानियाँ भी लेके आ रहा है, आपके लिए एस्थेटिक सेंस आपका बड़ा डेवलप हो रहा है। और वो लोग जो इस तरह की फील्ड से रिलेटेड हैं, डिज़ाइनर हैं कपड़ों के, आर्किटेक्ट हैं, आर्किटेक्चर में अगर कोई नया क्रिएशन करना चाहते हैं, आइडियाज़ हैं, पेंटर्स हैं, उनके लिए एक बेहतरीन सा साइन बनता हुआ दिखाई देता है। अच्छा, कुछ लोगों के लिए जहन में इब्हाम पैदा होते हैं, अनसर्टेनिटी पैदा होती है, वहाँ पे भी। अच्छा, ये जब आपका क्रिएटिव माइंड होता है, हसास माइंड होता है, हसास जहन होता है, हसास सोच होती है, तो तब ऐसी एक्टिविटीज़ ज़्यादा बढ़ जाती हैं, ज़्यादा तेज़ होती हैं। तो जनाब इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए देखा यह जाता है कि 7 प्लैनेट यानी स्टेबिलिटी का जो प्लैनेट है, जो लॉर्ड है, वो कहाँ पे मौजूद है। तो वो जनाब आपके 12th हाउस में, सॉरी आपके 9th हाउस में मौजूद है, स्पाइसिस हाउस में। स्पाइसिस हाउस में होने की वजह से सेटर्न जिसे कहा जाता है एंटी क्लॉकवाइज है। तो ये यूँ दिखाई देता है कि जैसे आप बहुत अरसे से कोई सफ़र करना चाह रहे थे, उस सफ़र की ख्वाहिश, वो सफ़र किसी अजीज़ व क़रीब के मिलने जुलने का भी हो सकता है, वो सफ़र वतन से दूर लोगों का छुट्टियों पे वापस आने का प्लान, शॉर्ट लीव्स के लिए भी हो सकता है, और उसी के साथ साथ वो सफ़र स्पिरिचुअल प्लानिंग के लिए, हज उम्रा ज़ियारात के लिए भी बेहतर और साद होता हुआ दिखाई देता है। क्योंकि अगर अब ये ऐसा कोई प्लानिंग करेंगे, इनिशिएटिव लेंगे, तो 22 अक्टूबर के बाद नवंबर आपके लिए प्रोडक्टिव पीरियड बनता हुआ दिखाई देता है, लेकिन काम हमें अभी उसके लिए करना पड़ेगा। ये जनाब जनरल सी एक पोजीशन है जो आपकी सफ़र और इन सारी चीज़ों को लेके चलती हुई दिखाई देती है। बच्चों से मुतल्लिक काफ़ी फ़िक्रमंद दिखाई देते हैं, कंसर्न दिखाई देता है आपका, उनकी हेल्थ से मुतल्लिक, उनके छोटे छोटे अगर कोई मसाइल हैं उनसे मुतल्लिक आप काफ़ी फ़िक्रमंद हैं। जनाब बात है कि कुछ तकलीफ़ें ऐसी होती हैं जो काबिल इलाज होती हैं, कुछ ऐसी होती हैं ज़रा ज़्यादा तकलीफ़ देह होती हैं, मुस्तकिल होती हैं, लेकिन इलाज सबका मौजूद है। सबसे पहले डायग्नोज़ होना, समझना, और फिर उसका इलाज करना। उसी के साथ साथ घर में अगर बुज़ुर्ग लोग हैं, वहाँ पे भी आपका कंसर्न ज़्यादा बनता हुआ दिखाई देता है। और दूसरी और बल्कि तीसरी और चौथी अहम चीज़, अगर आप जॉइंट फैमिली में रह रहे हैं, सारे के साथ मिल के रह रहे हैं, तो वहाँ पे थोड़ा सा एहतियात का पीरियड होगा। बच्चों की वजह से या किसी नौकर की वजह से, किसी होम हेल्प की वजह से
کوئی بات ایک سے دوسرے تک جائے گی، جا کے خام خواہ بات کا بتنگڑ بنے گا، جس سے سب اہل خانہ کا ماحول خراب ہو سکتا ہے اور آپ بیکار قسم کی سیاست کا حصہ بن جائیں گے، جہاں صفائیاں دیتے رہنا اور اپنی کلیئرٹی کرتے رہنا یہ ایک مسئلہ بن جائے گا آپ لوگوں کے لیے۔ اگر ایسی کوئی بات آپ تک آتی ہے تو میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ نے کسی قسم کا ری ایکشن نہیں دینا، فوراً نہیں دینا، بلکہ درگزر کرنا ہے۔ درگزر کرنے سے بہت سی بلائیں ٹل جاتی ہیں۔ ادروائز ٹٹ فار ٹیٹ کہ مجھے یہ کہا گیا میں تو نہیں چھوڑوں گا یا نہیں چھوڑوں گی، یہ رویہ جو ہوتا ہے وقتی طور پہ تو تسکین دیتا ہے، لیکن الٹیمیٹلی اس کے نقصان ہی ہوتے ہیں، فائدہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے۔ اکثر دیکھا گیا کہ لوگ پرانے شکووں کو دور کرنے بیٹھتے ہیں، لیکن تلخ کلامی کی وجہ سے، بد زبانی کی وجہ سے نئے شکوے لے کے اٹھتے ہیں، اور یہ ایک ایسا سا وشیس سرکل بن جاتا ہے جہاں شکوہ در شکوہ، مسائل در مسائل، اور زندگی تلخ تر ہوتی چلی جاتی ہے۔ جب رہنا ہی آپ نے ساتھ ہے، حالات ایسے ہیں کہ ایک دوسرے کے بنا گزارا بھی نہیں ہے، تو پھر ایسی چیزیں جو ایسے معاملات پیدا کرتی ہیں جس کی وجہ سے گھر کا ماحول تلخ ہوتا ہے، مسائل ہوتے ہیں، پرابلم ہوتا ہے، تو ان کو دور کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ اسی طرح بڑے بچے سفر میں ہیں اور یعنی گھر سے باہر گئے ہیں، دور گئے ہیں، تو وہاں پہ بھی آپ کو تھوڑا سا ان کی یاد ستائے گی، یا ان کی ایڈجسٹمنٹ سے متعلق، سیٹلمنٹ سے متعلق اگر وہ سیٹل نہیں ہے تو آپ کو تھوڑا سا فکر اور کنسرن ہوگا۔ لیکن اوورآل دیکھتا ہوں تو چیزیں ایز سچ ایسی کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہے، جنرلی صورتحال آپ کی بہتر ہے۔ فائنینشیل میٹر جو آپ کے بنتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، وینس کی پریزنس ہوتی ہوئی دکھائی دیتی ہے، بلا ضرورت شاپنگ نہ کیجیے گا۔ گھر میں بہت سی چیزیں موجود ہیں، خام خواہ کوئی کراکری گلاس چیزیں یہ، یا اگر مرد حضرات گاڑی کے شوقین ہیں، اچھے برانڈ کے شوقین ہیں، تو میرا مشورہ یہ ہے کہ ابھی جو حالات ہیں ہمارے ملک کے، اکانومی کے، سب کو دیکھتے ہوئے اپنے ایکسپینس کو کم کیجیے گا اور سیونگ اپنے پاس رکھیے گا۔ حالات ہمیں اسی بات کا تقاضا کریں، اور میرا خیال ہے کہ آپ کو خود بھی اس چیز کا احساس ہوگا، لہٰذا یہ سمجھ رکھیے گا۔ صحت جب کے معاملے میں صرف یہی آپ سے کہوں گا کہ آپ کا افیکٹ کرنے والا جو ایریا وہ چیسٹ سے ریلیٹڈ ہے، اس میں لنگس چیزیں، استھما اگر شکار ہے اس سلسلے میں لنگس اور انفیکشن، چیسٹ انفیکشن، موسم بدلتے ہیں تو ویسے اس کے حملے بھی زیادہ ہوتے تھے، اس سلسلے میں اگر کوئی ذرا سی بھی انڈیکیشن ہو تو اپنا خیال رکھیے گا، فوراً ڈاکٹر سے رجوع کیجیے گا، دوائی لیجیے گا، اور احتیاط بہرحال مشکل چیز ہے۔ ویسے میں آپ کو ایک بات بتاؤں، مجھے گلے کا اکثر پرابلم رہتا ہے، اور میں نے ایک چیز دیکھی ہے کہ اگر میں اپنی عادت بنا لوں، روزانہ رات سونے سے پہلے تھوڑا سا نمک گرم پانی میں ڈال کے گارگل کروں، تو یہ مجھے ترکیب میرے ایک دوست ہیں انہوں نے مجھے بتائی تھی، تو یقین کریں کہ بڑی آسانی ہوئی اس سے۔ وہ جو چھوٹے چھوٹے کچھ دنوں کے بعد تھروٹ انفیکشن بنتا جا رہا تھا، آواز دب رہی تھی، وہ اب ٹھیک ہونا شروع ہو گئی، کیونکہ نمک بھی بڑا جسے کہتے ہیں کہ اینٹی وائرل بھی ہے، اینٹی سیپٹک بھی ہے، تو یہ ہمیں بہت سی چیزوں سے بچا بھی لیتا ہے۔ تو چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے استعمال کرنے چاہیے، یہ بڑی بیماری میں جانے سے پہلے احتیاط جسے کہتے ہیں، پرہیز علاج سے ہمیشہ بہتر ہے، تو تھوڑا سا پرہیز کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے، اور نیکسٹ ویک انشاءاللہ پھر آپ کا ہاروسکوپ لے کے آپ کے سامنے حاضر ہوں گے۔ تب تک رب رکھا، اور ہاں، جانے سے پہلے پھر وہی ریکویسٹ، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، لائک بھی کیجیے گا، اور اگر کوئی سوال ہے آپ کا تو وہ بھی لکھ بھیجیے، آپ کی باری آنے پہ، نمبر آنے پہ انشاءاللہ اس کا جواب دینے کی بھی کوشش کریں گے۔ میں نے جیسے پہلے پروگراموں میں بھی کہا، اگر چھوٹا موٹا کوئی ون ورڈ کویشچن یس نو اس طرح کے ہوتے ہیں اور میں پڑھتا رہتا ہوں اپنے کمنٹس آپ لوگوں کے، تو ان کے اوپر میں فوراً اسی وقت بھی جواب دے دیتا ہوں، تاکہ آپ کو زیادہ انتظار نہ کرنا پڑے۔ تو اس لیے اگر آپ نے کوئی ون لائنر کویشچن ایسا لکھا ہوا ہے کسی کو زوڈیکل سائن میں بھی، تو آپ بھی اسے پڑھتے رہا کریں، آپ بھی اسے چیک کیا کریں، تاکہ اس کا جواب آپ کو مل جائے، پتہ چل جائے کہ میں نے اس کا جواب لکھا ہے، کام آسان ہو جائے گا میرا بھی اور آپ کا۔ خوش رہیں، رب رکھا۔